डॉक्टर शफीउल्लाह खान और आप देख रहे हैं अलसेफ होम्योपैथी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ही होंगे। अल्लाह शादो आबाद रखे। व्यूअर्स, आज हम बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात कर रहे हैं। आपने सुना होगा, कोई कहेगा मेरा हाफजा कमज़ोर हो रहा है, मुझे चीज़ें भूल जाती हैं। ऐसे लोगों को आपने देखा होगा कि जो लोगों के नाम, रास्तों को भूल जाते हैं। इवन सिवियर कंडीशन में तो ये होता है कि अपना ही नाम भूल जाते हैं और अपने ही घर का रास्ता भूल जाते हैं। तो ये बड़ा तकलीफ दे सा वो अमर होता है। उन लोगों के लिए तो होता ही है जिनको ये बीमारी होती है, उसके साथ उसके घर वाले, उसके सराउंडिंग जो उसका सर्कल है, उसमें भी उन लोगों को भी इसकी वजह से काफ़ी तकलीफ का सामना करना पड़ता है। आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत अहम है, क्योंकि इसको आखिर तक देखें। इसमें मैं अलामात के मुताबिक और आखिर में मैं एक ऐसी मेडिसिन भी बताऊंगा जिससे ये मरीज बहुत कम टाइम में अपने नॉर्मल लाइफ की तरफ आ जाते हैं। व्यूअर्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को मिलती रहें। व्यूअर्स, डेमेंशिया या हाफिजे की कमी यानी हाफिजे का जाता रहना, इसकी सबसे वो जो अलामत है वो यही है कि वो चीज़ों के नाम भूल जाते हैं, रिश्तेदारों के नाम भूल जाते हैं, अपने घर की तरफ जो रास्ते जाते हैं उसे याद करना उसके लिए मुश्किल हो जाता है। बाजार चला गया, सौदा सलफ लिया, लेकिन वहीं छोड़कर आ गया, उसे भूल गया है कि इसे घर भी ले जाना है। इसकी वजूहात बहुत सारी हैं, लेकिन अल्जाइमर डिजीज जो है इन तमाम वजूहात में पहले नंबर पर आता है। अल्जाइमर में हमारे दिमाग में एक हिस्सा होता है हिपोकैम्पस। इस एरिया में जो डैमेज हो जाता है, और इस एरिया के जो मेन काम है वो यही है कि मेमोरी और यादाश्त और कम्युनिकेशन किस तरह लोगों से करनी है, तो ये तमाम अवामिल उसमें आती हैं। तो ये जब अल्जाइमर की वजह से ये एरिया सफ़र हो जाता है यानी ख़राब हो जाता है, तो मरीज़ में डेमेंशिया के अलामात आना शुरू हो जाते हैं। बाज़ लोगों में ओल्ड एज की वजह से डेमेंशिया हो जाता है, बूढ़े हो जाते हैं, 65 प्लस हो जाते हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता उनका हाफजा काम करना छोड़ देता है। चोट हो गया दिमाग पे, सर पे कभी चोट पड़ गया, तो उस चोट की वजह से उसका हाफजा डिस्टर्ब हो गया। स्ट्रोक हो गया, जो वास्कुलर डेमेंशिया फिर उसकी वजह से हो जाती है। और बाज़ लोगों में हेरिटेबल भी होता है। हेरिटेबल मतलब ये है कि बाप दादा में ये काम था कि उनकी यादाश्त मुतासर हो जाती थी, तो ऐसे लोगों में भी ये होने का एहतमाल होता है। इसकी वजूहात में दोस्तों विटामिन्स की कमी यानी माल न्यूट्रिशन जो हो गया, यानी खुराक में उसको न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल रहे हैं, माइक्रो एलिमेंट्स जो हैं जिसे मिनरल बोलते हैं वो उसको सही नहीं मिल रहे हैं, विटामिन सही नहीं मिल रही, तो माल न्यूट्रिशन की वजह से भी न्यूरॉन जो हैं वो डैमेज हो जाते हैं और बंदा डेमेंशिया की तरफ चला जाता है। इसके अलावा वो लोग जो ज़्यादा शराब नोशी करते हैं उनको भी डेमेंशिया का होने का बहुत ज़्यादा चांस होता है। ऐसे लोग जो ज़्यादा टेंशन डिप्रेशन में होते हैं उनके भी दिमागी जो ये नर्व्स हैं ये डैमेज हो जाती हैं। ऐसे लोग जो किसी गम की वजह यानी गम के असरात उसके दिमाग पर इतने ज़्यादा आ जाते हैं कि उसकी वजह से न्यूरॉन्स डैमेज हो जाते हैं और डेमेंशिया का मर्ज यादाश्त का चला जाना हो जाता है। इसके अलावा व्यूअर्स, थायराइड का माल फंक्शन है, हाइपोथायरॉयडिज्म है या हाइपरथायरॉयडिज्म है, तो इसकी वजह से भी यादाश्त मुतासर हो जाती है। व्यूअर्स, अब चलते हैं और देखते हैं कि होम्योपैथिक में हम ऐसे मरीजों की क्या हेल्प आउट कर सकते हैं। इसमें एक बात आप याद रखें कि ऐसे मरीजों की अगर मयाज़म मालूम हो जाए, ये ज़बरदस्त एक पॉइंट है कि जिस पर अगर आप उसको दवाई देंगे, क्योंकि अगर हेरिटेबल है तो वो जीन्स इसके जिस्म में मौजूद हैं जो डेमेंशिया को क्रिएट करते हैं, तो ऐसे लोगों में मियाज़मेटिक रेमेडी जो होती है वो इंतहाई बेस्ट होती है। लेकिन यहाँ मेरे व्यूअर सवाल करेंगे कि डॉक्टर साहब उसे अपना नाम याद नहीं है, तो वाकयात या उसके साथ केस टेकिंग बड़ी मुश्किल हो जाएगी। तो ऐसे मरीजों में जिनका मियाज़म मालूम करना मुश्किल हो, केस के स्टार्ट में सल्फर 200 की एक डोज दे दें। उसके बाद उनके रिश्तेदारों से इधर उधर से मालूमात कर लें। और यहाँ मैं आपको बताते चलूँ कि अगर ऐसे मरीज़ हैं कि जिनकी यादाश्त या डिमेंशिया की वजह
ہیڈ انجری ہے یعنی سر پر چوٹ پڑنے کی وجہ سے اسے یہ مسئلہ ہوا ہے تو نیٹرم سلف 200 طاقت میں آپ یاد رکھیں اگر ایسے مریض کو آپ دیں گے 200 طاقت میں 2 قطرے زبان پر ہر روز تو پہلے ہی منتھ میں آپ کو مریض کو دیکھ کر یہ پتہ چل جائے گا کہ اس کا حافظہ واپس اپنی جگہ پر آ رہا ہے۔ ایسے مریض کیا کوئی غم گزرا ہے ان کی زندگی میں، کوئی رشتہ دار یا بہت نزدیکی بندہ فوت ہوا ہے جس کے دماغ پر بہت برے اثرات مرتب ہوئے ہیں اور اس کا حافظہ اس وجہ سے ڈسٹرب ہے، تو اگر ایسے مریضوں کو آپ جس کا نزدیکی غم ہو یعنی زیادہ عرصہ اس غم کو نہیں ہوا ہو تو اس میں اگنیشیا 1M ایک خوراک دے کر آگے سے اس پر آپ ڈالنے جو بایوکیمک ہے دیٹ از کالیفاس 6X 3 گولیاں 3 ٹائم مہینے تک اس کو جاری رکھیں اور 1 مہینے کے بعد جب آپ علامات لیں گے تو اس میں واضح فرق آیا ہوگا۔ اگر بہت دیرینہ غم ہے، بہت عرصہ سالوں بیت گئے ہیں لیکن دماغ پر وہ غم کے اثرات اتنے مرتب ہوئے ہیں کہ اس سے اس کے دماغ کے جو نیورونز ہیں وہ ڈیمیج ہوئے ہیں، تو ایسے مریضوں میں آپ اس کو نیٹرمیور 1M ایک خوراک دے کر کالیفاس 6X پر اس پیشنٹ کو بھی ڈال لیں، اگلے مہینے میں آپ کو واضح اس میں فرق نظر آئے گا۔ ویورز 1965 میں چوہوں پر ایکسپیریمنٹس ہوئے جس میں انہوں نے ان کو ایلومینیم کی ہائی ڈوزز دی اور اس کی وجہ سے جب انہوں نے آبزرو کیا تو ان کے دماغ میں ٹیوٹینگلز نامی پروٹین کی پیدائش ہو چکی ہوتی ہے اور الزائمر میں بھی انہی پروٹینز کی کمی کی وجہ سے الزائمر کا مرض ہوتا ہے، تو ہومیوپیتھک میں ایلومینا 30 اگر آپ علامات کے مطابق مریض کو دیں گے تو اس سے بھی ڈیمنشیا کور ہونے کا بہت زیادہ چانس ہوتا ہے۔ پھر دوستو ایسے مریض آتے ہیں جو اپنا نام بھی بھول جاتے ہیں، اوروں کے نام بھی بھول جاتے ہیں، راستے بھی بھول جاتے ہیں اور ان کی جو خود اعتمادی ہے وہ بہت زیادہ لو ہو جاتی ہے، تو ایسے مریضوں میں انارکارڈیم 30 اگر 2 قطرے آپ مریض کو دیں گے تو اس کی یہ تمام علامات بہت جلد ختم ہو جائیں۔ پھر ایسے لوگ آ جاتے ہیں کہ جن کا حافظہ بات کے دوران ہی اس سے بات کمیونیکیشن اس کی کٹ ہو جاتی ہے، یعنی اس کی یادداشت کھو جاتی ہے، دوران گفتگو بھی چیز کو یاد کیا ہوتا ہے لیکن پھر بھی اس کی تکلیف ہوتی ہے کہ اگر اس کو پھر میمورائز کرے تو ان کے لیے بہت مشکل ہوتی ہے، تو ایسے مریضوں میں آپ کینابس انڈیکا 30 طاقت میں 2 قطرے دیں گے تو مریض کے یہ علامات ختم ہو جائیں گے۔ یہ ان اسٹوڈنٹ کے لیے بھی بہتر ہے کہ جو پرچوں کے لیے تیاری تو کر لیتے ہیں لیکن عین وقت پر ان کے دماغ سے وہ جو یاد کیا ہوا سبق ہے وہ بھول جاتے ہیں، تو ایسے مریضوں میں بھی کینابس انڈیکا بہت بہترین رزلٹ دیتا ہے۔ دوستو شارٹ ٹرم میموری لاس یعنی جو نزدیکی واقعات ہوتے ہیں وہ تو انسان بھول جاتا ہے لیکن بہت پرانی باتیں ہوتی ہیں وہ اس کو یاد ہوتی ہیں، تو ان علامات میں ہماری 2 میڈیسن ہے، ایک کیلیڈیم ہے اور ایک گریفائٹس ہے، دونوں میں جس کی علامات ملتی ہیں 30 طاقت میں 2 قطرے اگر آپ مریض کو دیں گے تو اس کے یہ مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ ایسڈ فاس ہے، کالیفاس کا ذکر تو میں نے کر دیا ہے، نقص ومی کا ہے، علامات کے مطابق اور بھی دوائیں ہیں، لیکن میں آپ کو ایک ایسی MT کے بارے میں بتاؤں گا کہ جو زیادہ تر کیسز اس کے ساتھ حل ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو ایک ہمارا میتھر ٹینچر آتا ہے باکوپا کے نام سے، برہمنی بوٹی بھی اسے بولتے ہیں، آیورویدک میں یہ بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے، بہترین برین ٹانک ہے، جو نیورونز کی ڈیمیج ہوئی ہوتی ہے اس میں بھی یہ کافی ہیلپ کرتا ہے، T3 اور T4 جو کہ تھائرائیڈ کے وہ ہیں اس میں بھی اس کی کافی ہیلپ ہوتی ہے اور حافظے کے ساتھ ساتھ انسان کے موڈ کو بھی خوشگوار رکھتی ہے، تو اگر یہ 2 سے 5 قطرے نیم گرم پانی میں 3 وقت لی جائیں تو اس سے بھی میموری بہت زبردست بوسٹ ہوتی ہے۔ ویورز یہ تھا آج کا ٹاپک اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا، اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔